हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और ये जो व्लॉग है ये मैं आपको बता रहा हूँ राजा बाजार। मैंने डीएसएलआर सेट करवाना था तो वहाँ पे गया हुआ था, तो उसके कुछ वीडियोस होंगे जो आपके साथ मैं शेयर करने लगा हूँ। उम्मीद है आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आएगा। और मैंने इसके ऊपर वॉइस ओवर अब इसलिए कर रहा हूँ कि वहाँ पे शोर है रोड का, और उसमें यानी कुछ समझ नहीं आया। यानी कि इतना ज़्यादा शोर है कि आपको बात की समझ नहीं आएगी। तो मैंने असल में ना मेरा डीएसएलआर का मसला बन गया था, तो उसको सेट करवाने गया था। फिर उसमें कुछ मैंने वीडियोस लिए, यानी कि सैंपल वगैरह वगैरह इस तरह की चीज़ें ली थी। और तो ये जो अभी आपको पिक्चर सामने ना आ रही है, ये हुई अल हुसैन कैमरा सेंटर है रावलपिंडी में। ये उसकी है। ये सबसे पहले मैं गया हूँ उस जो शॉप पे, तो ये अभी वीडियो टेस्ट कर रहे हैं। वहीं शॉप पे खड़े हुए फातिमा मेरे साथ है और हाशिर भी साथ था। तो ये उनका हमने वो लिया है। फिर आगे जब हम चले हैं तो मैं आया हूँ रोड पे। तो ये मैं जब गाड़ी के पास पहुँचा तो ये मैंने रोड का सीन लिया था कि यार इसकी वीडियो चेक कर लूँ कि वीडियो कैसी है। तो ये हम अभी राजा बाज़ार जो लियाकत बाग से हम आगे निकलते हैं ना फौरा चौक की तरफ, तो ये रोड जाता है। मैं वापसी पे खड़ा था जहाँ पे ये आगे अड्डा है कहूटा सवा और इनकी बसें खड़ी है, वहाँ पे खड़े हुए क्योंकि रश बहुत ज़्यादा था वहाँ पे। आगे पार्किंग में हमें जगह ही नहीं मिली। तो इधर फिर हम करें, और इधर से कभी आप अमरूद लेना, अमरूद बड़े मज़े के होते हैं यहाँ पे जो रेडियो वाले हैं। ये मैंने लिए थे बच्चों के लिए क्योंकि रमज़ान था, तो मैंने कहा आप लोग तो भूखे ना रहे हैं ना। फिर इधर से निकले हैं जी। हम आगे तो आगे जब चले हैं तो ये वहाँ से यानी कि हम समा से निकल चुके थे और ये पहुँच गए थे हम अजूब पार्क के पास। अजूब पार्क के पास जब पहुँचे हैं, नेशनल अजूब पार्क है। ये लास्ट वीडियो मेरी इसी पार्क की थी जिसमें हम गए हैं। तो ये फिर वो जो रोड है ये अभी अपग्रेड हो रहा है सारा नया। तो उस पे यानी कि हम लोग चल रहे थे, तो मैंने कहा चलो इसकी वीडियो का सैंपल लेता हूँ कि वीडियो में क्या होता है, कैसा है। ये रिजल्ट आपके सामने है। तो ये फिर हम यहाँ से निकले, इधर लेफ्ट साइड पे हमारे यानी कि सारा पार्क चल रहा है जिसमें काफ़ी बड़ा पार्क है। यू पार्क जो है ना पीछे यहाँ से स्टार्ट होता है और ये तकरीबन कोई जाता है फौजी फाउंडेशन अल शफा ट्रस्ट आई अस्पताल जो है उसके पास। आगे वो आपको दूर से ना झूले नज़र आ रहे हैं। तो ये एक नया पार्क मिला है जिसके पास आपके झूले हैं, सारे झूले ही झूले लगे हुए हैं। तो बाकी ये जो पोस्टर वगैरह आपको नज़र आ रहे हैं ये यानी कि प्रमोशन वगैरह और एडवर्टाइजमेंट के लिए हैं। पेप्सी वालों का भी लगा हुआ है, काफ़ी बड़े बड़े पोस्टर हैं। बहुत ही अच्छा व्यू होता है इस जगह पे। और एक चीज़ मैं आपको इस जगह की बताऊं, आप सर्दियों में या गर्मियों में जब भी यहाँ से गुजरेंगे ना, तो यहाँ से आपको ना यानी कि ठंडी हवाएं मिलती है यू पार्क के इस जगह से ख़ास तौर पे। ये कभी भी आप लोग जो यहाँ पे सफ़र करते हैं तो उनसे आपको चीज़ समझ आएगी। ये बीच में ब्लर इफेक्ट जो है वो भी चेक कर रहे थे कि ब्लर इफेक्ट कितना है डीएसएलआर का। वो सारी चीज़ें मैंने कहा ज़रा देख लूँ कि ये कैसा वो कर रहा है, कि सेटिंग के बाद कोई मसला तो नहीं आया इसमें। तो ये कोई मैंने यानी कि यू पार्क से चला था और अल शफा ट्रस्ट आई अस्पताल और फिर आगे फौजी फाउंडेशन, फिर समा का एरिया है जहाँ पे वो ट्रक यानी गिरा था जिसने 10 बंदे मार दिए थे, वो एरिया ये सारा गुजरे हैं। तो जब भी आप यू पार्क पे पास जब पहुंचते हैं ना, तो जिधर से हम गुजरे हैं जहाँ पे पीछे लिखा हुआ था यू पार्क, वहाँ से भी एक गेट है। और एक गेट आपका आता है इस जगह से, ये जो पुल आ रही है इससे आपने गाड़ी को लेफ्ट लेना है। तो इस रोड पे जो है जो स्कीम 3 की तरफ जाता है वहाँ पे भी इसका गेट है, यानी कि जिससे आपने पार्किंग वगैरह करते हैं। और इसके साथ जो हमारे लेफ्ट हैंड पे आपको बिल्डिंग नज़र आ रही है ये अल शफा ट्रस्ट आई अस्पताल है। और हमारे बिल्कुल सामने जो है वहाँ पे डीएचए गेट फेज़ 1 है और फौजी फाउंडेशन अस्पताल है जो आपको सामने से बिल्डिंग नज़र आएगी। तो फिर हम इधर से जब निकले हैं और ये जो घड़ी है ये घड़ी बिल्कुल ठीक चल रही थी। ये जो रोड पे लगी हुई काफ़ी बड़ी घड़ी है, लेकिन हमने कहा चेक तो करें इसकी टाइमिंग क्या सही है। तो ये वाकई ये इसका यही टाइम है, बिल्कुल एग्जैक्ट चल रही थी ये घड़ी। यानी में इसमें मसला नहीं था। ये 3 बज रहे थे दिन के। तो रमज़ान था हमने, तो उस वक्त ये गाड़ियों का शोर बहुत ज़्यादा था इसमें। तो ये आगे जितनी जगह है ना यहाँ पे पुल बन रहे हैं, समा का एरिया है इसमें पुल बन रहे हैं। और इस जगह पे यानी कि अभी रोड की मुकम्मल अपग्रेडेशन कर रहे हैं।
यानी कि ये तकरीबन कोई 4-4 रोआ बना रहे हैं, पुलें एक्सटेंड कर रहे हैं, काफ़ी कुछ यहाँ पे चल रहा है यार, इस एरिया में ख़ास तौर पे। और लास्ट टाइम जो ट्रक गिरा था ना, जिसने 5-6 बंदे गाड़ियों को कुचल दिया था, वो यही जगह थी जिसमें यानी कि उसकी ब्रेक फेल हुई थी और फिर वो काबू में नहीं आया, जो गाड़ी आगे आ गई उसको उठा के नीचे फेंक दिया था। तो ख्याल रखा करें जब भी गाड़ी ड्राइव करते हैं, आगे अपने आगे पीछे जितनी भी चीज़ें हैं उनसे ख्याल रख के चलना होता है शहर में ख़ास तौर पे, क्योंकि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होती है। तो अपने आप को बचा के खुद ही अपने आप को बचाना होता है, ये कभी मत सोचें कि कोई और आपको बचाएगा। तो ये व्लॉग हमारा दोस्तों इस हवाले से था, मैंने कहा आपको शेयर कर दूं। तो ये वो एरिया है जिसमें पुल अपग्रेड कर रहे हैं। ये साथ जो ये गैस पाइपलाइन है, बहुत बड़ी गैस पाइपलाइन है, आपको नज़र आ रहा होगा, क्रेनें वगैरह लगी हुई हैं, सारा कुछ यानी कि। और ये पुल वो आगे तक कर रहे हैं, यानी कि पहले ये सिंगल पुल थे, 2-2 लाइनें थी, अब ये बढ़ा रहे हैं, ये कोई 4-4 लाइनें एक एक साइड पे करेंगे। और ये थ्रू आउट जो है ये इसको ऐसा है, यानी कि अगर आप सीधा लेके जाएंगे ना इस रोड को, तो ये आपको सीधा पहुंचा देगा लाहौर। ये लाहौर का यानी कि वो है। मैं आपको मिसाल ऐसे दूं कि ये टी चौक जो है, जो रवात से पहले आता है ना, तो वहाँ पे जाके ये रोड और जो एक्सप्रेस वे रोड है जो आता है फैसल मस्जिद की तरफ से आता है फैजाबाद, और उधर से होता हुआ ये वहाँ पे इकट्ठे हो जाते हैं, और वहाँ से फिर एक रोड निकलता है जो लाहौर की तरफ जा रहा है, लाहौर जीटी रोड। तो ये हम फिर नीचे जो पुल था उस पे चले गए हैं, जो यानी कि जाने वाला था। अभी इन्होंने एक साइड यानी कि दोनों साइड में बल्कि बंद की हुई हैं आने वाली ट्रैफिक के लिए, वो दूसरी तरफ उन्होंने डाइवर्ट की हुई हैं। इधर से हमारे लेफ्ट हैंड पे हाई कोर्ट है, तो वो हाई कोर्ट आता है, और इससे आगे जो है वो फिर बैरिया टाउन और वो चीज़ें हैं सारी, यानी कि जितनी भी वो है। अभी आपको सामने ये नज़र आ रहे होंगे जितने भी पुल हैं, ये सारे बहुत ही अच्छे, यानी कि अपग्रेड काफ़ी हद तक कर रहे हैं। तो सिंपल ये नहीं है। अब ये जो इन्होंने साइड बनाई है, अब ये 2 पुलें हैं, उसके उस साइड पे भी आप देखेंगे ना, ये जो बड़ा बीच में पड़ा है इसके उस साइड पे वो भी पुल है, और ये भी, ये दोनों एक ही साइड के लिए यानी रूट होगा। फिर ये हम आ गए हैं समा के एरिए में, और समा का एरिया इधर इसके लेफ्ट हैंड पे जो है वो है जी अड्डा गाड़ियों का, यानी कि आपने जेलम पेशावर जो उधर जाना होता है तो ये पी लेफ्ट हैंड पे एक अड्डा खड़ा है, उधर से हाईएस्ट टोटे वगैरह और ये चीज़ें जाती हैं। फिर इसके आगे इधर यानी कि खाने के होटल वगैरह हैं। उसके बाद काफ़ी ये एरिया ख़ास तौर पे यानी कि समा से लेकर आपका टी चौक तक बहुत ज़्यादा डेवलप हो रहा है। इस वक्त जो सबसे अरूज की डेवलपमेंट हो रही है वो इसी रोड के ऊपर हो रही है, काफ़ी हद तक, यानी कि ये चीज़ अपग्रेड कर रहे हैं। प्लस बिल्डिंग वगैरह सारी चीज़ें यानी यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं। शोरूम काफ़ी ज़्यादा हैं गाड़ियों के यहाँ पे। सुजुकी सेंटर है, बैरिया फेज़ 8 है, फेज़ 7 है, ठीक है। उसके बाद DHA फेज़ 2 आगे आ जाता है, DHA फेज़ 1 होता है। तो काफ़ी यानी कि इस एरिया में डेवलपमेंट है, क्योंकि एरिया भी काफ़ी अपडेटेड है, और अभी इसके रोड वगैरह के ऊपर बहुत ज़्यादा काम चल रहा है। तो यहाँ से जब हम दोस्तों चल रहे थे, फिर आगे इसके आपको मेरे राइट हैंड पे भी टोयोटा का शोरूम नज़र आएगा, ये बैरिया के फेज़ 8 के साथ है। और जो लेफ्ट हैंड है उसके एक तरफ टोयोटा का शोरूम है, तो दूसरी तरफ सुजुकी का शोरूम है, ठीक है। तो ये दो यानी कि गाड़ियों के शोरूम आमने सामने लगे बने हुए हैं। फिर ये जो आगे बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है, ये सारी जी बैरिया टाउन और उनकी डेवलपमेंट चल रही हैं, बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बना रहे हैं। लास्ट टाइम मैं जो गाड़ी ठीक करवा रहा था वो भी इसी पुल के पास थी, आगे वो आपको ग्रीन पुल नज़र आ रहा है, तो इसी के राइट हैंड पे अवेस ऑटोज है, उसके ऊपर मैं अक्सर गाड़ी वगैरह सेट करवाने जाता हूँ। तो दोस्तों ये जितना एरिया है ना, ये वाला ये सारा बैरिया टाउन फेज़ 7 फेज़ 8, अभी उसका गेट आएगा बैरिया का। तो ये तकरीबन इस जगह से यानी कि काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट, यानी कि इतनी बिल्डिंगें बन रही हैं कि हद है यार। प्लाजे, बिल्डिंगें, कमर्शियल, पेट्रोल पंप, क्या कुछ है जो ये अभी इधर बन रही है। ये आप खुद देखें, इतनी बड़ी बिल्डिंग है, यानी ये कमर्शियल चीज़ें सिखा रही हैं। ये आप कोई कपड़ा सेंटर है वो कर रहे हैं। ये बैरिया टाउन का गेट है, ये जो आपको नज़र आ रहा है, इधर से यानी अंदर जाते हैं इसमें।
اور اس میں پھر یہ ریسکیو 1122 والوں کا آفس ہے، پھر یہی فلائی اوور ہے جس کے میں اس دوسری سائڈ پہ جاتا ہوں اور گاڑی سیٹ کرواتا ہوں۔ اس کا ایک گیٹ یہ بھی ہے، اس سے ایک گیٹ آگے بھی آتا ہے، وہ یعنی کہ یہ جو یو ٹرن ہے اس سے تھوڑا سا آگے گزریں گے وہ ہوگا۔ یہ ایک ہاسکول والوں کا پمپ جو ہے یہ نیا بنا ہے اس روڈ پہ، پہلے نہیں تھا، پہلے صرف پی ایس او کا تھا، اب یہ نیا بن گیا ہے۔ اور رش آپ خود اندازہ لگائیں، اتنا رش تھا کہ میں تو سوچتا تھا پہ روزہ ہے تو عوام نہیں نکلے گی، لیکن عوام اپنے اپنے اس پہ نکلی ہوئی تھی کاموں پہ۔ اور یہ پی ایس او کا پمپ ہے، اس سے آگے پھر بحریہ کا گیٹ آئے گا، اور پھر ہم لوگ جائیں گے جی سما سے ہوتے ہوئے اور سیدھا ماڈل ٹاؤن جہاں پہ ہماری رہائش ہے وہاں پہ چلے جائیں گے۔ اور ادھر بنو بیف پلاؤ، اس پہ میں نے پلاؤ کھایا ہوا ہے، کافی مزے کا پلاؤ ہے۔ ادھر بھی شو روم ہے گاڑی کا، ایک گاڑیوں کے تو کافی حد تک شو روم ہے۔ یہ جو آگے آپ کو ابھی نظر آئے گا یہ یعنی کہ یہ گاڑیوں کے لیے ہے، یہ بحریہ کا پھر وہ ہے گیٹ ہے، بحریہ ٹاؤن راولپنڈی کا جو نا، یہ نیا گیٹ انہوں نے بنایا ہے، پہلے نہیں تھا لیکن ابھی انہوں نے نیا بنایا ہے۔ کافی مزے کی انٹرنس انہوں نے بنائی ہوئی ہے۔ گاڑی راولپنڈی میں بھائی جان نئی سے نئی گاڑی ادھر ہوتی ہے اور لوگ یوز کرتے ہیں، 4-5 سال چلائی اور گئی۔ اب یہ الٹا سائی ہے، یعنی کہ جو بھی بندے تقریباً میں نے دیکھے ہیں وہ گاڑیاں نہیں رکھتے ہیں۔ اور اس جگہ پہ یہ آئی ایس او ان کا یعنی کہ سما کا گریڈ اسٹیشن ہے، یہ جو آپ کو کھمبے نظر آ رہے ہیں نا، تو ہمارے لیفٹ ہینڈ پہ نا گریڈ اسٹیشن بنا ہوا ہے، تو یہ اس وجہ سے آپ کو پورے پول نظر آ رہے ہیں۔ پھر دوستو ہم ادھر سے جب اترنے لگے، یہ سامنے آپ کو ایک مشین نظر آ رہی ہے، یہ دیکھا ہے یہ بھائی جان، اس لیے وہ جو پل پیچھے میں نے آپ کو دکھایا تھا نا بن رہا ہے، تو وہ جو پل تھا اس کی یعنی کہ جو بیم ٹائپ کی چیزیں ہوتی ہیں وہ اس پہ اٹھاتے ہیں۔ کافی بڑی مشین ہے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یعنی کہ یہ تارے شارے یہ اکثر نا رات کو یعنی کہ اس کو اٹھا کے چلتے ہیں۔ اور اس کو بڑی گاڑی جو ہے پاورفل اس نے کھینچا ہوا ہے اور ابھی لے کے جا رہے ہیں۔ ایک تو انہوں نے پیچھے آپ کو روڈ پہ نظر آیا ہوگا وہ پہنچا پڑا تھا، جو پل پیچھے سما کے پاس بڑھ رہا تھا، تو دوسرا یعنی کہ یہ آج رات کو پھر ادھر سے کھینچیں گے۔ جو اس دن میں ادھر سے رات کو گزر رہا تھا میں نے خود دیکھا یہ اسی پہ لے کے جا رہے تھے نا، تو کافی روڈ کے اوپر بلاکیج ہوئی تھی، گاڑیاں آگے پیچھے۔ یہ اب اس کے لیے پھر ادھر سے ہم جب چلتے ہیں ماڈل ٹاؤن کی طرف، تو یہاں پہ سامنے آپ کے یعنی کہ ہر بیان فیکٹری آتی ہے، وہ فارماسوٹیکل کی ہے۔ اور پھر آگے جو آپ کے آتا ہے پیپسی کی فیکٹری آتی ہے جو ہم لوگ پیتے رہتے ہیں۔ یہ بھی کوہوٹا روڈ ہے اس میں، اور کوہوٹا انڈسٹریل ٹرائنگل بھی اسی جگہ پہ ہے۔ یعنی کہ یہ جو آپ کو ویڈیو کے اندر فلیکچویشن یا یہ چیز نظر آ رہی ہے یہ ہاتھ میں پکڑنے سے ہوتی ہے، اگر اس کیمرے کو آپ گمبل پہ یوز کرتے تو پھر یہ چیز نہیں ہوتی۔ سوری مجھے کھانسی آئی ہے۔ یہ دیکھیں یہ پیپسی والوں کا شیڈ ہے، کافی بڑا شیڈ ہے، یعنی کہ جو سٹوریج وغیرہ کے لیے یوز کرتے ہیں۔ اور ادھر سے یعنی پیپسی کی فیکٹری جو ہے وہ سٹارٹ ہو گئی ہے۔ ہمارے لیفٹ ہینڈ جو ہے وہ ساری پیپسی کی فیکٹری ہے، اگر کسی نے پیپسی کی فیکٹری جانا ہو تو وہ بھائی جان جہاں پہ ہے ماڈل ٹاؤن میں۔ اور آگے امتیاز مال والوں نے کافی بڑا گودام اور وہ چیز بنائی ہے، یہ بھی ابھی بنی ہے ماڈل ٹاؤن کے ایریے میں۔ اور مجھے سب سے زیادہ جو رہائش کے لیے پسند ہے جی وہ ہے ماڈل ٹاؤن، کیونکہ یہ کھلا ایریا ہے اور ہر چیز ہے یہاں پہ، اسکول، اس کے بعد ہاسپٹل، یونیورسٹیز وہ قریب ہیں، دور نہیں ہے۔ کوکا کولا والوں کو بھی شیڈ ادھر ہے، کیونکہ یہ انڈسٹریل ایریا ہے نا، تو اس انڈسٹریل ایریا کے جتنے بندے جاب کرتے ہیں وہ تقریباً جو رہائش رکھتے ہیں وہ ادھر ہے۔ یہ کوکا کولا والوں کا ہے، تو یہ بھی کافی بڑا شیڈ اور وہ انڈسٹریاں ادھر ایسی بنی ہوئی ہیں ساری۔ یہ ابھی تو کوئی یونیک والے، پہلے تو یہ کوکا کولا والوں کا شیڈ تھا، ادھر کوکا کولا والے رکھتے تھے، اب ان کا یہ ہیڈ آفس وغیرہ انہوں نے بنایا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہم نے وہ جو کیمرہ ٹھیک کروایا تھا تو ہم نے کہا اس کی ریکارڈنگ ذرا چیک کرتے ہیں کہ کیسی ریکارڈنگ ہے، کوئی مسئلہ پریشانی تو نہیں ہے۔ تو میرا تقریباً کوئی 14,000 روپیز یعنی کوئی 14,000 روپیہ اس پہ لگا تھا اس کو سیٹ کروانے میں۔ اس میں ایک پرابلم آ گیا تھا تو وہ ہم نے سیٹ کروایا ہے۔
تو یہ ہے سر اس کی مین انٹرنس، اور ادھر سے ہم جا رہے تھے اپنے گھر کی طرف، تو ہم ماڈل ٹاؤن کی طرف گھوم گئے ہیں، اور یہ سارا ایریا جو ہے وہ ماڈل ٹاؤن کا شروع ہو گیا ہے۔ یعنی کہ اپنے گھر کی طرف جب جا رہے تھے تو ہم نے کہا چلو، اور آگے رش بہت زیادہ تھا، اور کوئی جنازہ تھا وہ پڑا ہے، اور عوام جا رہی تھی، اور کافی زیادہ عوام آئی ہوئی تھی، کوئی اللہ کا نیک بندہ تھا جو اس کی ڈیتھ ہوئی تھی، تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے۔ پھر ہم ادھر سے جب گئے تو ہم سیدھا نہیں گئے کیونکہ رش بہت زیادہ تھا، تو میں نے کہا یار آگے سیدھا نہیں جاتے، ہم ادھر سے گلی سے ٹرن لے لیتے ہیں۔ اور ماڈل ٹاؤن کی یہ صفت ہے کہ یہ ایسے بنا ہوا ہے، اس کے جتنے پلاٹنگ ہوئی ہے یہ کراس کے اندر ہوئی ہوئی ہے، یعنی کہ اس کے روڈ جو ہے وہ ایک دوسرے کو کراس کرتے ہیں، اور مین جو کوہوٹا روڈ ہے اس کے ساتھ ٹچ ہوتا ہے، ایک جگہ سے نہیں ہوتا، کافی زیادہ جگہ سے ہوتا ہے۔ تو یہ ہم قبہ مسجد کے پاس پہنچے ہیں ماڈل ٹاؤن میں، ادھر یعنی کہ جو پلے گراؤنڈ ہے اس کے پاس سے گزر رہے ہیں، ماڈل ٹاؤن کا جو ایریا ہے۔ تو آگے قبہ مسجد آئے گی، اور پھر ہم جائیں گے اپنے گھر، اور بہت زیادہ تھک گئے تھے، اتنے تھک گئے تھے کہ حد ہے۔ مثال کو تو کیونکہ روزہ تھا نا، تو روزے میں آپ کو پتہ ہے بندہ ویسے ہی تھک جاتا ہے، رمضان روزہ روزہ ہی ہوتا ہے جی، یہ تو کلیئر بات ہے، چاہے کچھ بھی نہ کرو نا پھر بھی روزہ کہتا ہے میں روزہ ہوں۔ یہ قبہ مسجد ہے جس کے پاس سے ہم گزرے ہیں۔ پھر یہ جو بیچ میں آپ کو یہ سکرین کے اندر نظر آ رہا ہوگا ایک لائن سی، یہ اصل میں گاڑی کے شیشے کا مسئلہ ہے، اس میں کریک ہے جس وجہ سے وہ نظر آ رہا ہے۔ تو ادھر سے پھر ہم آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے کہ یہ میرا ڈی ایس ایل آر کا رزلٹ ٹھیک تھا، یہ آپ خود اندازہ لگا لینا، کیونکہ میں نے ابھی اس کو سیٹ کروایا تھا نا، میں نے یہ لیا ہے تو اس میں مجھے مزہ نہیں آ رہا تھا، میں نے اس کو تھوڑا سیٹ کروایا اس کے اوپر ایکسپینس کر کے نا کہ یار یہ چیز بالکل ٹھیک ہو۔ یہ ابھی جمپ گزرے ہیں، اور بالکل بھی ایسے کہ کیمرہ کبھی کدھر جا رہا ہے کبھی کدھر جا رہا ہے۔ تو ادھر سے پھر ہم گھر کی طرف ٹرن لیے، اور ٹرن جب لے رہے تھے تو مجھ سے کیمرہ جی سنبھالا ہی نہیں جا رہا تھا، سارا ایریا ماڈل ٹاؤن، اور ماڈل ٹاؤن میں آپ کو پتہ ہے چلتے ہوئے نا یہ کیمرے کو سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا، گلیاں ہیں نا تو گلیوں میں بڑے احتیاط سے چلنا ہوتا ہے کیونکہ بچے ہوتے ہیں تو ان کا خیال رکھنا ہوتا ہے۔ تو ہم آخر کار فائنلی اپنے گھر کے پاس پہنچ گئے، اپنے گھر کی گلی میں جدھر ہم نے رہائش رکھی ہوئی ہے۔ تو یہ آگے بچے کھیل رہے ہیں گھر میں، باہر ادھر یہی کھیل ہوتا ہے بس گلی میں، اور تو کوئی وہ نہیں ہے، گراؤنڈ تو ہمارے پاس ہے لیکن اتنا وہ نہیں ہے۔ تو فائنلی دوستو ہم اپنے گھر کے پاس آ گئے ہیں، یہ ادھر ہم نے بریک لگانی ہے، اور یہ ہمارا گھر ہے۔ تو یہ آج کا ولاگ تھا ہمارا، اگر آپ کو پسند آئے تو اپنے چینل کو لائک، سبسکرائب اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔